बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबरें पाक अफगान बॉर्डर से हैं। मगरबी महाज इस वक्त तपा हुआ है, जंग लगी हुई है नाज़रीन। और अफगान तालिबान जिनको बहुत जोम था अपनी ताकत पे, जदीद टेक्नोलॉजी जो उनके पास अमेरिकन थी, लेकिन जब अमली मैदान में आए हैं तो वहाँ पे पीठ पे गोलियां खाई हैं और भाग खड़े हुए हैं वहाँ से। अब नाज़रीन हुआ ये है कि इन्होंने एक तरफ तो कहा जी कि हम जंग बंदी चाहते हैं और इन्होंने पाकिस्तान से रिक्वेस्टें की, लेकिन उसके बाद दूसरी जानब क्या किया है कि जिला कुरम का जो बॉर्डर एरिया है वहां से पाकिस्तान के ऊपर एक बड़ा हमला किया है दहशतगर्दों ने। लेकिन नाज़रीन, पाक फौज ने दिया है करारा जवाब। 20 से 25 हलाक हो गए, 13 को तो पाकिस्तान की बॉर्डर के अंदर दाखिल होने की कोशिश में मारा गया और 20 से 25 जो है वो अफगानिस्तान के अंदर मारे गए। और नाज़रीन, मजीद कुछ पोस्टें जो है पाकिस्तानी फौज के कब्जे में आई हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट पाकिस्तान के हवाले से। नाज़रीन, पाकिस्तान नेवी ने 350 किलोमीटर दूर टारगेट को हिट करने के लिए जदीद तरीन बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा कर लिया है। इसके बाद नाज़रीन दुश्मन की चीखें निकल रही हैं और इसकी भी तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर इस वक्त मुख्तलिफ महाजों के ऊपर अभी भी घुमसान की जंग जारी है। हालांकि अफगानिस्तान की जानिब से कहा गया जी कि हम अच्छे और बीबे बच्चे बनने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारे ऊपर एयर स्ट्राइक न की जाए, क्योंकि एयर स्ट्राइक जो है उससे हमारा बहुत नुकसान होता है। पाकिस्तान ने नाज़रीन उसको भी फिलहाल तो माना हुआ है, पाकिस्तान ने अभी तक हमला नहीं किया, लेकिन नाज़रीन नमक हराम कब बाज आ सकते हैं। उन्होंने इधर ये बात की और दूसरी जानिब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर किया है हमला, जिसमें 25 के करीब दहशतगर्द हैं, जिनमें से 13 को तो पाकिस्तान में कोशिश दाखिल होने की कोशिश में उड़ा दिया गया है, जबकि बाकी नाज़रीन शदीद जख्मी हालत में पहाड़ों के अंदर पड़े हुए हैं। और इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि अफगान तालिबान जो कि इस जोम के अंदर थे, शायद उनको थपकी जो है वो किसी ने मारी थी। हुआ ये नाज़रीन के जैसे ही ये हमले शुरू हुए तो उसके साथ ही भारतीय मीडिया के ऊपर चीज़ों को बड़ा बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता रहा, बताया जाता रहा लो जनाब वो तो वहाँ पे दाखिल हो गए हैं पाकिस्तानी गांव के अंदर, वो तो जनाब ऐसे हो गए हैं, अब तो जनाब वो अटक किले तक पहुँच गए हैं, तो ये कर दिया उन्होंने, वो कर दिया। तो सूरत हाल ये है कि अमीर मुत्तकी खान के जो बयान मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया कि उसने कहा कि हम जंग बंदी चाहते हैं, हम सीज फायर चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते, तो पाकिस्तान जंग चाहता है। और अक्ल के नाखुन लोग पाकिस्तान अरसा दराज से कह रहे हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाइयां करो, लेकिन तुम कार्रवाइयां करने की बजाय पाकिस्तान को ही उल्टा आंखें दिखा रहे हो। पहले तो ये मानते ही नहीं थे कि वहां पे जो है वो दहशतगर्द मौजूद है, ये दहशतगर्दों के कैंप है। अब ये कहते हैं जी वो हमारे मेहमान है। डूब मरने का मुकाम है भी, आपको गोली चलाना हमने सिखाया है। आप पाकिस्तान के अंदर पले बड़े हो और अगर पाकिस्तान आपको तब पिनार न देता तो अभी तक ये जो अभी हमें आंखें दिखा रहे हैं ना, ये तब जो है वो उसी जंग का निशाना बन चुके होते। लेकिन पाकिस्तान ने फिर भी अच्छे हमसायों की तरह जिस कदर मुमकिन हो सकता था अपना एक फर्ज अदा किया। लेकिन अफसोसनाक बात है कि हमेशा इनकी फितरत, इनकी सरश्त के अंदर डसना है, चाहे आप इनको जितना मर्जी पाल लें। आप अंदाजा लगाएं कि जब अफगान तालिबान का जो यहाँ से अमेरिकन फोर्सेस निकल रही थी, तो नाज़रीन मुझे किसी का और का तो पता है, पाकिस्तानी मीडिया कर रहा था, लेकिन मैं अपने चैनल से आप उठा के हमारी प्रीवियस वीडियोस देख लें, हमने इनको बड़ा सपोर्ट किया है, हर तरह से मॉरली हमने इनको सपोर्ट किया है, हमने हर तरह से इनको सपोर्ट किया। पाकिस्तान ने जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उन्होंने इनका सपोर्ट, बड़ा सपोर्ट किया। यहाँ तक कि अफगान तालिबान के अफगानिस्तान के मसाइल को हल करने के लिए पाकिस्तान ने वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस बुलाई। मकसद क्या था कि यार हमारे हमसाए के अंदर अमन होगा तो पाकिस्तान में भी अमन होगा, हम लड़ाई नहीं चाहते, हम जंग नहीं चाहते। पाकिस्तान ने इन्हें कहा कि हम तुम्हारी फौज को प्रॉपर ट्रेनिंग देने के लिए तैयार हैं। तो ये मुल्ला याकूब है, उसने पता क्या कहा, उसने कहा ना ना ना, हम तो बाय बर्थ जंगजू हैं, हम अपनी फोर्स खुद स्टैंड कर लेंगे, हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं है। पाकिस्तान से तो इन्होंने ये कह दिया, लेकिन उसके बाद इन्होंने कहा, राब्ता किया भारत से और कहा जी हम आपसे ट्रेनिंग लेना चाहते हैं। तो वो ट्रेनिंग आपकी अभी नजर आ रही है कि वो किस तरह से ट्रेनिंग आपने ली है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान बताने का मकसद ये कि पाकिस्तान हमेशा हत्तुल बिसा कोशिश करता रहा कि जितने भी हमारे हमसाया ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात बेहतर रहें। वो बशमूल भारत के हैं, भारत के और बशमूल पाकिस्तान के, लेकिन इन्होंने हमेशा जो है वो पाकिस्तान की बजाय अपना भारत का साथ दिया। और अब आपको पता है कि जो भारतीय मीडिया है
وہ وہاں پہ بڑی بڑھا چڑھا کر خبریں اسی معاملے کی دے رہے ہیں کہ جی وہ دیکھیں پاکستان کے اندر داخل ہو گئے ہیں، وہ تو جناب اٹک قلعے تک پہنچ گئے ہیں، وہ تو ایسے کر لیں۔ عملی طور پہ دیکھیں تو جس طرح سے فلموں میں نہیں کرتے کہ بالی ووڈ کی فلموں کے اندر، وہ انہوں نے پاکستان فتح کر لیا ہوا ہے۔ تو یہ بڑی ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ اب دوسری جانب ناظرین یہ صورتحال ہے کہ آج 25 دہشت گردوں نے پاکستان میں داخل ہونے کی جب کوشش کی تو مزید 2 پوسٹیں 8 پوسٹیں اس وقت ناظرین پاکستان کے قبضے میں ہیں۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، پاکستان کے جو عسکری ماہرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس موقع کا فائدہ اٹھانا چاہیے اور ایک بفر زون جو ہے وہ پاک افغان بارڈر کے اوپر بنا دینا چاہیے تاکہ یہ دہشت گرد جو ہیں وہ پاکستان میں داخل نہ ہو سکے۔ جو بڑی بڑی چوٹیاں ان کو کیپچر کیا جا سکتا ہے اور انہیں کیپچر کر کے وہاں پر اپنا جو ہے وہ بڑھائی جا سکتی ہے سیکیورٹی۔ بہرحال یہ بڑا ضروری ہو چکا ہے کیونکہ یہ لاتوں کے بھوت ہیں، یہ باتوں سے مانتے نہیں ہیں۔ اب جو ہے ناظرین صورتحال یہ ہے کہ یہ 25 دہشت گرد ہلاک ہوئے، اس کے بعد پاکستان نے ان کو آخری وارننگ دی ہے۔ واخان کوریڈور پاکستان کے قبضے میں مکمل طور پہ کنٹرول پاک فوج کا ہے، وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو قطعاً یہ واپس نہیں کریں گے جب تک کہ تم دہشت گردوں کی سہولت کاری بند نہیں کرو گی، جب تک پاکستان کے دشمنوں کی تم سہولت کاری بند نہیں کرو گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، وہ خبر یہ ہے ناظرین کہ پاکستان کی بحریہ نے جو بحری جہاز سے ایک بیلسٹک میزائل داغنے کا کامیاب تجربہ کیا۔ اور ناظرین یہ امریکہ کو بھی ایک بڑا کرارا جواب ہے کہ جو پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام کے اوپر پابندیاں لگا رہا تھا۔ اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایک اور جو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ چلے بات میں آ گئی ہے کہ انہوں نے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پہ پروگرام پہ پابندی لگائی اور پاکستان نے کہا جی کہ ہم اپنے دفاع کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اب جو خبر آ رہی ہے پاکستان نے 350 کلومیٹر دور تک مار کرنے والے میزائل کا کامیاب تجربہ کیا۔ یہ بیلسٹک میزائل ہے ناظرین، یہ سمندر سے یعنی کہ شپ سے لانچ کیا جا سکتا ہے اور اپنے ٹارگٹ کو بڑی ایکوریسی کے ساتھ اس نے ہٹ کیا ہے۔ اس وقت بھارت کے اندر بڑی اس وقت کوہرام مچا ہوا ہے اس میزائل کو لے کر۔ تو پہلے بھی ان کی جانب سے کہا جاتا تھا امریکہ سے جی کہ پاکستان ہمیں نہیں چھوڑ رہا، پاکستان ہمیں تباہ کر دے گا، وہ تو بڑے جدید میزائلوں کے تجربے کر رہا ہے۔ اور یہاں تک کہ امریکہ نے یہ کہہ دیا کہ پاکستان تو ایسے میزائل کے تجربے کر رہا ہے جو امریکہ کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ تو سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے۔ ناظرین میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جا کہ ہم جن حالات سے دوچار ہیں، نا امیدی یا مایوسی نہیں ہے، یہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے خاص مقصد کے لیے پاکستان کو بنایا ہوا ہے اور وہ خاص مقصد جو ہے اس کے لیے مشکل ترین حالات سے گزار کے قوم کو بھی تیار کیا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کو بھی تیار کر رہا ہے۔ انشاءاللہ آنے والا وقت پاکستان کا ہے اور اب جو ہے وہ پاکستان نے آخری وارننگ دے دی ہے ان کو، افغان طالبان کو، اور اس کے بعد ناظرین حملے وہ مکمل تیار ہیں۔ کل رات اگر ان کی جانب سے ہاتھ نہ جوڑے جاتے تو پاکستان نے ایئر سٹرائک کرنی تھی، وہ پاکستانی ایئر فورس کے جنگی طیارے مکمل تیار تھے۔ تو کمانڈ کی جانب سے ڈیفینیٹلی کہا گیا ہوگا کہ ٹھیک ہے، اگر ہم معاملات کو نہ بڑھائیں، کیونکہ اگر ہم حملہ کرنا چاہیں تو ود ان نو ٹائم 5 منٹس کے اندر اندر ہم کابل کو جا کے تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے گا، ہمارے سے دور کوئی چیز نہیں ہے، لیکن ہم آپ سے جنگ نہیں چاہتے، برادرانہ تعلقات چاہتے ہیں۔ پاکستان کی صلح جوئی کو پاکستان کی کمزوری سمجھنا یہ تمہاری بے وقوفی اور یہ تمہاری سنگین مس کیلکولیشن تھی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔